उकीदर ने ईसाई सरदारों को बुला रखा था और उन्हें कह रहा था कि वो खालिद रजी अल्लाह अन्हु से टक्कर न लें और सुलह कर लें। ईसाई सरदार उसका मशवरा नहीं मान रहे थे। तकरीबन तमाम मौरिखों ने उसके ये अल्फाज लिखे हैं, मेरे दोस्तों, खालिद से जितना भी मैं वाकिफ हूँ उतना तुम नहीं। मैं नहीं बता सकता कि उसमें कैसी ताकत है। मैं इतना जानता हूँ कि किस्मत हर मैदान में उसके साथ होती है। मैदान जंग का और कलों की तस्खीर का जो कमाल उसमें है वो किसी और में नहीं। तुम सोच रहे होगे और वो तुम्हारे सर पर खड़ा होगा। खालिद के मुकाबले में जो कौम आती है, खा ताकतवर हो खा कमजोर, वो खालिद रजी अल्लाह अन्हु के हाथों पिट जाती है। मेरा मशवरा तस्लीम करो और खालिद रजी अल्लाह अन्हु से सुलह कर लो। ईसाइयों ने खालिद रजी अल्लाह अन्हु से शिकस्तें खाई थी। वो इंतकाम लेना चाहते थे। तुम उससे लड़ोगे तो हार जाओगे, उकीदर ने कहा। फिर वो तुम पर रहम नहीं करेगा। अगर लड़े बगैर सुलह कर लोगे तो वो तुम्हारी जान, तुम्हारी औरतों और तुम्हारे अम्वाल की हिफाजत करेगा, मगर तुम उसका मुकाबला कर ही नहीं सकते क्योंकि तुम उसकी चालें नहीं समझते। ईसाई सरदारों ने मुत्तफिका फैसला दे दिया कि हम लड़े बगैर शिकस्त तस्लीम नहीं करेंगे। उकीदर ने कहा, फिर तुम मेरे बगैर लड़ो, मैं इतना बड़ा शहर तबाह नहीं करवाऊंगा। ईसाई सरदार लड़ने के इरादे से चले गए। उन्हें उकीदर के इरादों का इसके सिवा कुछ इल्म नहीं था कि वो लड़ना नहीं चाहता। रात का पहला पहर था। खालिद रजी अल्लाह अन्हु का सालार आसिम बिन अमर कले के उस तरफ गश्त पर फिर रहा था जिधर इलाका खाली था। उसे 4-5 आदमी कले से निकलकर उस खुले इलाके में आते दिखाई दिए। वो साए से लगते थे। आसिम बिन अमर के साथ चंद एक मुहाफिज थे। उन्हें आसिम ने कहा कि इन आदमियों को घेरे में लेकर रोक लें। मुहाफिजों को मालूम था कि किस तरह बिखर कर घेरा डाला जाता है। वो आदमी खुद ही रुक गए। सालार आसिम उन तक पहुंचे। उनमें से एक ने कहा, मैं दौमतुल जंदल का हाकिम उकीदर बिन अब्दुल मलिक हूँ। अपने और अपने आदमियों के हथियार मेरे हवाले कर दो। आसिम ने कहा। उकीदर ने अपनी तलवार एक मुहाफिज के हवाले करते हुए कहा कि मुझे खालिद रजी अल्लाह अन्हु के पास ले चलो। मैं नहीं लड़ूंगा। खालिद रजी अल्लाह अन्हु के साथ सुलह की बात करूंगा। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने अपने खैमे में उसकी बात को सुनकर कहा, मैं तुम्हें माफ नहीं कर सकता इब्ने अब्दुल मलिक। तू मेरा मुजरिम नहीं, मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुजरिम है। तूने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बदअहदी की थी। तूने इस्लाम कबूल किया, फिर इर्तिदाद के सरदारों से जा मिला। उकीदर ने अपनी सफाई में बहुत कुछ कहा, बहुत कुछ पेश किया। ईसाई कबीलों से लाताल्लुक हो जाने का अहद किया। ये दुश्मनी मेरी और तेरी होती तो तुझे बख्श देने से कोई न रोक सकता। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, खुदा की कसम मैं तुझे बख्श नहीं सकता। तुझे जिंदा रहने का कोई हक नहीं दे सकता। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने हुक्म दिया, ले जाओ इसे, कल का सूरज इसे जिंदा न देखे। रात को ही उकीदर बिन अब्दुल मलिक का सर कलम कर दिया गया। सुबह होते ही खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने एयाज बिन गिनम रजी अल्लाह अन्हु को बुलाया और उन्हें बताया कि अब वो अपनी सिपाह का खुद मुख्तार सालार नहीं। इस हुक्म के साथ ही खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने एयाज की सिपाह अपनी कमान में ले ली। अब लड़ाई कले के बाहर होगी। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने अपने सालारों से कहा, इतने मजबूत कले पर वक्त और ताकत खर्च करना महज बेकार होगा। पहले इस दुश्मन को खत्म करना जो कले के बाहर है। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने अपनी तमाम सिपाह को तरतीब में किया। याज की सिपाह में जो मुजाहिदीन नौजवान और जवान थे उन्हें अलग करके उस तरफ भेज दिया जिधर एक रास्ता अरब की समत जाता था। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने उन जवानों से कहा कि दुश्मन इधर से भागने की कोशिश करेगा, उसे जिंदा न निकलने दिया जाए। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने कुछ दस्ते अपनी जेर कमान लेकर एक ईसाई सरदार जोदी बिन रबिया के मुकाबले रखे और एयाद को कुछ दस्ते देकर दुश्मन के 2 सरदारों इब्ने हिदरजान और अल अहम के दस्तों के सामने खड़ा कर दिया। अपने दोनों सालार आसिम बिन अमर और अदी बिन हातिम को हस्बे मामूल पहलुओं पर रखा। ईसाई और बुत परस्त सालार कले के अंदर से भी फौज की खासी नफरी बाहर ले आए। इस तरह उनकी तादाद मुसलमानों की निस्बत कई गुना ज्यादा हो गई। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने एक ऐसी चाल चली जिससे दुश्मन परेशान हो गया। चाल ये चली कि जरा भी हरकत न की। दुश्मन इस इंतजार में था कि मुसलमान हमले में पहल करेंगे, लेकिन मुसलमान तो जैसे बुत बन गए थे। ईसाई सरदार लड़ाई के लिए बेताब हो रहे थे। जब बहुत सा वक्त गुजर गया और मुसलमानों ने दुश्मन की ललकार कभी कोई जवाब न दिया तो दुश्मन ने एयाज के दस्तों पर हल्ला बोल दिया। उसके साथ ही जोदी ने खालिद रजी अल्लाह अन्हु के दस्ते पर हमला कर दिया। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने अपने सालारों को जो हिदायत दे रखी थी उनके मुताबिक मुजाहिदीन के दस्तों में दुश्मन को अपनी तरफ आता देखकर भी कोई हरकत न हुई। दुश्मन और ज्यादा जोश में आ गया। जब दुश्मन की सिपाही मुसलमानों की सफों में आए तो मुसलमानों ने उन्हें रास्ता दे दिया। ये ऐसे ही था जैसे घूसा किसी को मारो और वो आगे से हट जाए। फौरन ही ईसाइयों और बुत परस्तों को एहसास हो गया कि वो तो मुसलमानों के फंदे में आ गए हैं। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने अपने मुहाफिजों के साथ ईसाइयों और बुत परस्तों के सबसे बड़े सालार जोदी बिन रबिया को घेरे में ले लिया।
اس کے خاندان کے چند ایک جوان اس کے ساتھ تھے، وہ تو کٹ گئے اور جودی کو زندہ پکڑ لیا گیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے لشکر کو ایسی ترتیب میں رکھا تھا جو دشمن کے لیے پھندا تھا۔ دشمن کے سپاہی جدھر کو بھاگتے تھے ادھر مسلمانوں کی تلواریں اور برچھیاں ان کا راستہ روکتی تھیں۔ آخر وہ قلعے کی طرف بھاگے مگر دروازہ بند تھا۔ مسلمان اوپر آ گئے اور دیکھتے ہی دیکھتے دروازے کے سامنے عیسائیوں اور بت پرستوں کی لاشوں کا انبار لگ گیا۔ ایک دروازہ اور بھی تھا۔ اپنے آدمیوں کو پناہ میں لینے کے لیے قلعے والوں نے دروازہ کھول دیا۔ عیسائی اور بت پرست بھاگ کر دروازے میں داخل ہونے لگے، لیکن مسلمان تو جیسے ان کے ساتھ چپکے ہوئے تھے۔ اس طرح صورت یہ پیدا ہو گئی تھی کہ دشمن کا ایک آدمی اندر جاتا تو 2 مسلمان اس کے اندر چلے جاتے۔ عیسائیوں اور بت پرستوں کا شیرازہ بکھر چکا تھا۔ مسلمان قلعے میں داخل ہو گئے تھے۔ اب جو کچھ ہو رہا تھا وہ لڑائی نہیں تھی، وہ عیسائیوں اور بت پرستوں کا قتل عام تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ چاہتے تھے کہ قتل عام کا یہ سلسلہ جاری رہے۔ یہ اگست 633 عیسوی کے جمادی الاخر 12 ہجری کے وسط کے دن تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے جودی بن ربیعہ اور اس کے تمام ساتھی سالاروں اور سرداروں کو سزائے موت دے دی تھی۔ دومت الجندل مسلمانوں کے زیر نگیں آ گیا۔ اسلام دشمن طاقتیں ختم ہونے میں نہیں آتی تھیں۔ ایران کے آتش پرستوں کو جس طرح اسلام کے علمبرداروں نے شکست پہ شکست دی اور جتنا جانی نقصان انہیں پہنچایا تھا اتنا کوئی قوم برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ لیکن وہاں صرف آتش پرست نہیں تھے، تمام غیر مسلم قبیلے جن میں اکثریت عربی عیسائیوں کی تھی ان کے ساتھ تھے۔ آتش پرستوں نے اب ان قبیلوں کو آگے کرنا شروع کر دیا تھا، جیسا مہران بن بہرام نے عین التمر میں کیا تھا۔ آتش پرستوں کے سالار میدان جنگ سے بھاگ بھاگ کر مدائن میں اکٹھے ہوتے جا رہے تھے۔ ان کے نامور سالار بہمن جازویہ نے جب مہران بن بہرام کو اپنی فوج کے ساتھ واپس آتے دیکھا تو اسے اتنا صدمہ ہوا تھا کہ اس پر خاموشی طاری ہو گئی تھی۔ مت گھبرا بہمن، مہران نے اسے کہا تھا، دل چھوٹا نہ کر، آخر فتح ہماری ہوگی۔ میں شکست کھا کر نہیں آیا، شکست بدوی قبیلوں کو ہوئی ہے۔ سالار بہمن جازویہ نے کہا تھا، اور تو لڑے بغیر واپس آ گیا ہے۔ تو اتنا بڑا شہر اپنے دشمن کی جھولی میں ڈال آیا ہے۔ تو خوش قسمت ہے کہ تجھے یہاں سزا دینے والا کوئی نہیں۔ سزا دینے والے آپس میں لڑ رہے ہیں، وہ جانشینی پر ایک دوسرے کا خون بہا رہے ہیں۔ مہران نے طنزیہ لہجے میں کہا، بہمن، کیا تو مجھے سرزنش کر رہا ہے؟ کیا تو مسلمانوں سے شکست کھانے والوں میں سے نہیں؟ اگر تو میدان میں جم جاتا تو آج مدینہ والے یوں ہمارے سر پر نہ آ بیٹھتے۔ شکستوں کی ابتدا تجھ سے ہوئی ہے۔ میری تعریف کر کے میں اپنے لشکر کو بچا کر لے آیا ہوں۔ میں اسی لشکر سے مسلمانوں کو شکست دوں گا۔ مدائن میں اس وقت جو لشکر جمع ہو چکا ہے اسے ہم ایک فیصلہ کن جنگ کے لیے تیار کریں گے۔ اس وقت مدائن میں فارس کے جتنے بھی نامور سالار تھے وہ سب خالد رضی اللہ عنہ سے شکست کھا کر آئے تھے۔ انہوں نے اسے ذاتی مسئلہ بنا لیا تھا، ورنہ وہاں حکم دینے والا کوئی نہ تھا۔ حکم دینے والے شاہی خاندان کے افراد تھے جو تخت کی وراثت کے لیے جوڑ توڑ میں لگے ہوئے تھے۔ وہ سالاروں کو بھی اپنی سازشوں میں استعمال کرنا چاہتے تھے، لیکن سالار فارس کی شہنشاہی کے تحفظ کو اپنا فرض سمجھتے تھے۔ یہ چند ایک سالار ہی تھے جنہوں نے مدائن کا بھرم رکھا ہوا تھا، ورنہ کسرا کی بنیادیں ہل چکی تھیں اور یہ عمارت زمین بوس ہوا ہی چاہتی تھی۔ اس وقت خالد رضی اللہ عنہ مدائن سے کم و بیش 400 میل دور دومت الجندل میں تھے۔ آتش پرستوں اور عیسائیوں کو ابھی معلوم نہ تھا۔ وہ سمجھتے تھے کہ خالد رضی اللہ عنہ عین التمر میں ہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ کو دراصل ہیرا واپس آنا تھا۔ ایک تو وہ مفتوحہ علاقوں کے انتظامات وغیرہ کو بہتر بنانا چاہتے تھے، دوسرے یہ کہ فوج کو کچھ آرام دینا چاہتے تھے، اور تیسرا کام یہ تھا کہ فوج کو از سر نو منظم کرنا تھا۔ ایک تو یہ مجاہدین تھے جو میدان جنگ میں دشمن کے آمنے سامنے آ کر لڑتے تھے، دوسرے مجاہدین وہ تھے جو دشمن کے مختلف شہروں میں بہروپ دھار کر خفیہ سرگرمیوں میں مصروف تھے۔ وہ جاسوس تھے، وہ ہر لمحہ جان کے خطرے میں رہتے تھے۔ وہ دشمن کی نقل و حرکت اور عزائم معلوم کرتے اور پیچھے اطلاع بھجواتے یا خود اطلاع لے کر آتے تھے۔ تاریخ میں ان میں سے کسی کا بھی نام نہیں آیا۔ ان میں بعض پکڑ لیے گئے اور دشمن کے جلادوں کے حوالے ہوئے۔ ان جاسوسوں کی بروقت اطلاعوں پر خالد رضی اللہ عنہ کئی بار دشمن کے اچانک حملے اور شکست سے بچے۔ خالد رضی اللہ عنہ جب دومت الجندل میں تھے تو مفتوحہ علاقوں کے لیے ایک خطرناک صورتحال پیدا ہو گئی۔ مدائن پر کسرا کی شکست اور زوال کی سیاہ کالی گھٹائیں چھائی ہوئی تھیں۔ لوگوں پر خوف و ہراس طاری تھا۔ کسرا کی اس تلوار پر زنگ لگ چکا تھا جس کا خوف بڑی دور تک پہنچا ہوا تھا، مگر 2-4 سالار تھے جو اس ڈوبتی کشتی کو طوفان سے نکال لے جانے کی کوششوں میں مصروف تھے۔ ان حالات میں ایک گھوڑا مدائن میں داخل ہوا اور بہمن جازویہ تک پہنچا۔ اب اور کیا بری خبر رہ گئی جو تو لایا ہے؟ بہمن نے پوچھا۔ کہاں سے آیا ہے تو؟ کیا مسلمانوں کا لشکر مدائن کی طرف آ رہا ہے؟ اس آدمی نے کہا، نہیں، مسلمانوں کا لشکر چلا گیا ہے۔ بہمن جازویہ نے طنزیہ لہجے میں پوچھا، چلا گیا ہے؟ تو ان لشکریوں میں سے معلوم ہوتا ہے جنہیں مسلمانوں کی دہشت نے پاگل پن تک پہنچا دیا ہے۔
क्या तू नहीं जानता कि तेरे जुर्म की सजा मौत है? ये आदमी घोड़े से उतर चुका था। उसकी इत्तला पर बहमन जाज़ोया बाहर आ गया। उसने उस आदमी को अंदर ले जाकर इज्जत से बिठाने के काबिल नहीं समझा था। सजाए मौत का नाम सुनते ही उस आदमी ने घोड़े की बाग छोड़ दी और तेजी से आगे होकर सालार बहमन जाज़ोया के कदमों में बैठ गया। मैं ऐनुल तिमर से आया हूँ, उसने घबराई हुई मुल्तजी आवाज में कहा। बेशक मैं शिकस्त खाने वालों में से हूँ, लेकिन उनमें से भी हूँ जो शिकस्त को फतह में बदलना चाहते हैं। पहले वो बात सुन लें जो मैं बताने आया हूँ, फिर मेरा सर काट देना, लेकिन मेरी बात को टालोगे तो ये न भूलना कि तुम में से किसी का भी सर मुसलमानों के हाथों सलामत नहीं रहेगा। बहमन ने कहा, बोल, जल्दी बोल, क्या बात है जो मुझे इतनी दूर से सुनाने आया है? बहमन जाज़ोया की एक बेटी जो जवान थी, एक आदमी को अपने बाप के कदमों में बैठा देखकर करीब आ गई। वो देख रही थी कि जब उसका बाप शिकस्त खाकर आया है, वो गुस्से से भरा रहता है और सजाए मौत के सिवा और कोई बात नहीं करता। लड़की तमाशा देखने आई थी कि उसका बाप आज एक और सिपाही को जल्लाद के हवाले करेगा। ऐनुल तिमर से आए हुए आदमी ने कहा, खालिद इराक से चला गया है, मैं खुद नहीं आया, मुझे शमशीर बिन कैस ने भेजा है, आप उसे जानते होंगे। मुसलमानों के सालार खालिद ने ऐनुल तिमर पर कब्जा करके वहीं के सरकर्दा अफराद को अम्माल मुकर्रर कर दिया है। उसका और बाकी सब हमला आवर मुसलमानों का सुलूक मकामी लोगों के साथ इतना अच्छा है कि सब उनके वफादार हो गए हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो इस मौके की तलाश में हैं कि मुसलमानों को नुकसान पहुंचाएं। मैं खुद देख रहा था कि मुसलमानों की फौज अचानक ऐनुल तिमर से निकल गई। बहमन जाज़ोया ने कहा, ज़रतुश्त की कसम, खालिद इन शिकारियों में से नहीं जो पंजों में आए हुए शिकार को छोड़कर भाग जाते हैं। क्या उसकी सारी फौज हमारे इलाके से निकल गई है? उस आदमी ने कहा, मैं पूरी खबर लाया हूँ सालार। ऐनुल तिमर, हैरा और दूसरे शहरों में जिन पर मुसलमानों का कब्जा है, मुसलमानों की बहुत थोड़ी फौज रह गई है और एक एक सालार है। मालूम हुआ है कि मुसलमानों का बड़ा लश्कर दौमतुल जंदल चला गया है, जहां उनकी किसी के साथ लड़ाई हो रही है। शमशीर बिन कैस ने मुझे आपके पास इस पैगाम के साथ भेजा है कि ये वक्त फिर नहीं आएगा। इस वक्त अपने मफतूहा इलाके मुसलमानों से छुड़ाए जा सकते हैं। कुछ और सवालों जवाब के बाद बहमन जाज़ोया को यकीन हो गया कि ये आदमी गलत खबर नहीं लाया है। बहमन को मालूम था कि दौमतुल जंदल कितनी दूर है और वहां तक पहुंचने और वापस आने में कितना वक्त लगेगा। तुम वापस चले जाओ, बहमन जाज़ोया ने उस आदमी से कहा, और शमशीर बिन कैस से कहना कि इतना बड़ा इनाम तुम्हारे नाम लिख दिया गया है जिसे तुम तसव्वुर में भी नहीं ला सकते। एक आदमी तुम्हारे पास ताजिर के रूप में आएगा, उसके साथ तुम्हारी बात होगी, वो तुम्हारा साइल होगा। हम बहुत जल्द हमले के लिए आ रहे हैं, अंदर से दरवाजे खोलना तुम्हारा काम होगा। बहमन की बेटी ने ऐनुल तिमर के सवार के जाने के बाद बहमन से पूछा, क्या हो गया है मोहतरम बाप, मुसलमान कहाँ चले गए हैं? बहमन ने बेटी को फरते मुसर्रत से गले लगाया और पुरजोश और पुरअज़्म आवाज में बोला, मेरी प्यारी बेटी, मुसलमान वहीं चले गए हैं जहां से आए थे। मैंने कहा था कि वो मदाइन तक पहुंचने की जरूरत नहीं करेंगे। उन्होंने जो फतह हासिल करनी थी वो कर चुके हैं, अब हमारी बारी है। अब मैं अपनी बेटी को मुसलमानों की लाशें दिखाऊंगा। बेटी ने बच्चों के से इश्तियाक से पूछा, कब? मुझे खालिद की लाश दिखाना मोहतरम पिदर, जहाँ सब कहते हैं कि वो इंसानों के रूप में आया हुआ जिन है। बहमन जाज़ोया ने बड़ी जोर का कहकहा लगाया। बहमन जाज़ोया का ये फातिहाना और तंजिया कहकहा पहले किसरा के महल्लात में पहुंचा, वहां से सालारों तक गया, फिर मदाइन की हजीमत खुर्दा फौज ने सुना और फिर ये अहकाम और हिदायत की सूरत इख्तियार कर गया। बहमन जाज़ोया की बेटी ने अपनी तमाम सहेलियों और शाही महल की औरतों को और जिसके साथ भी उसने बात की ये अल्फाज कहे, मैं तुम्हें खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की लाश दिखाऊंगी। तकरीबन हर लड़की और हर औरत का यही रद्द अमल था। कहते हैं खालिद को कोई नहीं मार सकता, वो इंसान नहीं, उसे देखकर फौजें भाग जाती हैं। शाही अस्तबल में जहां शाही खानदान और सालारों के घोड़े होते थे, गहमा गहमी बढ़ गई थी। साइसों को हुक्म मिला था कि घोड़े में जरा सा भी नक्स या कमजोरी देखें तो उसे ठीक करें या उसे अलग कर दें। बहमन जाज़ोया की बेटी इस तरह हर तरफ फुदकती फिर रही थी जिस तरह ईद का चांद देखकर नए कपड़ों की खुशी में नाचते कूदते हैं। वो अस्तबल में गई, वहां उसके बाप के घोड़े के साथ उसका अपना घोड़ा भी था जो बाप ने उसे तोहफे के तौर पर दिया था। मेरे घोड़े का बहुत सारा ख्याल रखना, उसने अपने खानदान के साइस से कहा। एक उधेड़ उम्र साइस जो 3-4 महीने पहले इस अस्तबल में आया था, दौड़ा आया और लड़की से पूछा कि अपनी फौज कहीं जा रही है या मदीना के लश्कर के हमले का खतरा है। लड़की ने कहा, अब तुम मदीना वालों की लाशें देखोगे। बाकी घोड़ों के साइस भी उसके इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए थे, वो भी ताज़ा खबर सुनना चाहते थे। लड़की ने उन्हें बताया कि खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु थोड़ी सी फौज पीछे छोड़कर ज्यादातर फौज अपने साथ ले गया है और वो इराक से दूर निकल गया है। ये तमाम तर इलाका जो खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने फारस वालों से छीना था, इराक था।
لڑکی نے سائسوں کو بتایا کہ اب اپنی فوج پہلے عین التمر پر پھر دوسرے شہروں پر حملہ کر کے انہیں دوبارہ اپنے قبضے میں لے لے گی۔ اگر خالد رضی اللہ عنہ واپس آئے تو بھی انہیں اپنی شکست اور موت کے سوا کچھ نہیں ملے گا۔ ادھیڑ عمر سائس نے مسرور سے لہجے میں پوچھا، کیا اسے زندہ پکڑا جائے گا؟ بہمن کی بیٹی نے کہا، زندہ یا مردہ اسے مدائن لایا جائے گا۔ اگر زندہ ہوا تو تم اس کا سر قلم ہوتا ہوا دیکھو گے۔ 3-4 روز گزرے تو یہ ادھیڑ عمر سائس لاپتہ ہو گیا۔ اسے سب عیسائی عرب سمجھتے تھے۔ ہنسمکھ اور ملنسار آدمی تھا۔ صرف ایک سائس نے اس کے متعلق بتایا تھا کہ وہ کہتا تھا کہ وہ اپنے قبیلے میں واپس جانا چاہتا ہے، جہاں وہ قبیلے کی فوج میں شامل ہو کر مسلمانوں کے خلاف لڑے گا۔ وہ اپنے خاندان کے ان مقتولین کا انتقام لینا چاہتا تھا جو 2 جنگوں میں مسلمانوں کے ہاتھوں مارے گئے تھے۔ جس وقت شاہی استبل میں اس سائس کی غیر حاضری کے متعلق باتیں ہو رہی تھیں، اس وقت وہ مدائن سے دور نکل گیا تھا۔ مدائن سے وہ شام کو نکلا تھا جب شہر کے دروازے ابھی کھلے تھے۔ اس کے پاس اپنا گھوڑا تھا۔ کسی کو بھی نہیں معلوم تھا کہ وہ عیسائی نہیں مسلمان تھا، اور وہ اسی علاقے کا رہنے والا تھا جس پر ایران کے آتش پرستوں کا قبضہ رہا تھا۔ وہ مثنہ بن حارثہ کا چھاپا مار جاسوس تھا۔ اس نے مدائن میں جا کر شاہی استبل کی نوکری حاصل کر لی تھی۔ بہمن جازویہ کی بیٹی سے اس نے عراق سے خالد رضی اللہ عنہ اور ان کے لشکر کی روانگی اور مدائن کے سالاروں کے عزائم کی تفصیل سنی تو وہ اسی شام مدائن سے نکل آیا۔ یہ اطلاع بہت قیمتی تھی۔ سورج نے غروب ہو کر جب اس کے اور مدائن کے شہر پناہ کے درمیان سیاہ پردہ ڈال دیا تھا تو اس مسلمان جاسوس نے گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ اس کی منزل انبار تھی، جہاں تک وہ اڑ کر پہنچنے کی کوشش میں تھا۔ جہاں گھوڑا تھکتا محسوس ہوتا وہ اس کی رفتار کم کر دیتا۔ صرف ایک جگہ اس نے گھوڑے کو پانی پلایا۔ اگلے روز کا سورج افق سے اٹھ آیا تھا جب وہ انبار میں داخل ہوا، اور کچھ دیر بعد وہ سالار زبرقان بن بدر کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ وہ ہانپ رہا تھا۔ اس نے ہانپتے ہوئے سنایا کہ مدائن میں کیا ہو رہا ہے۔ میں اسی روز آ جاتا جس روز مجھے بہمن کی بیٹی سے یہ خبر ملی تھی، لیکن میں وہاں 3 دن یہ دیکھنے کے لیے رکا رہا کہ دشمن کی کیا کیا تیاریاں ہیں اور وہ سب سے پہلے کہاں حملہ کرے گا۔ اس شخص کو جسے تاریخ نے ایک جاسوس لکھا ہے، مدینہ کی فوج کے سالار زبرقان بن بدر کو جو تفصیلی رپورٹ دی وہ تاریخ کا حصہ ہے، اور تقریباً ہر مورخ نے بیان کیا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ جب عین التمر سے ایاز بن غنم کی مدد کے لیے دومت الجندل کے لیے روانہ ہوئے تو عین التمر سے ایک عیسائی عرب نے مدائن اطلاع بھیجی تھی کہ خالد رضی اللہ عنہ عراق سے چلے گئے ہیں۔ ان کی منزل دومت الجندل بتائی گئی۔ اس سے مدائن کے تجربہ کار سالار بہمن جازویہ نے یہ رائے قائم کی کہ مسلمان تخت و تاراج اور لوٹ مار کرنے آئے تھے اور اپنے کچھ دستے برائے نام قبضہ برقرار رکھنے کے لیے پیچھے چھوڑ کر چلے گئے ہیں، اور یہ دستے ذرا سے دباؤ سے بھاگ اٹھیں گے۔ اس زمانے میں اکثر یوں ہوتا تھا کہ کوئی بادشاہ بڑی فوج تیار کر کے طوفان کی مانند یک کے بعد دیگرے کئی ملکوں پر چڑھائی کرتا اور قتل عام اور لوٹ مار کرتا، اپنے پیچھے کھنڈر اور لاشوں کے انبار چھوڑ جاتا۔ وہ کسی بھی ملک پر مستقل طور پر قبضہ نہیں کرتا تھا۔ مدائن کے محل میں خالد رضی اللہ عنہ کے کوچ کے متعلق یہی رائے قائم کی گئی تھی، لیکن خالد رضی اللہ عنہ نے عراق میں فارس کے جو مقبوضہ شہر اور بڑے قلعے فتح کیے تھے وہاں وہ ایک سالار اور کچھ دستے چھوڑ گئے تھے۔ یہ صورتحال کسرا کے سالاروں کو کچھ پریشان کر رہی تھی۔ کسرا کے دربار سے حکم جاری ہوا، فوج کو مدائن سے نکالو اور حملے پر حملہ کرو۔ شہرزاد نے کہا، ہم تیار ہیں۔ جو حاکم سابات تھا اور انبار سے مسلمانوں سے شکست کھا کر بھاگا تھا، ہم بالکل تیار ہیں۔ مہران بن بہرام نے کہا، جو عین التمر کا بھگوڑا تھا مگر لشکر تیار نہیں۔ بہمن جازویہ نے کہا، جو تجربہ کار سالار تھا، شکست تو اس نے بھی کھائی تھی لیکن اس نے کچھ تجربہ حاصل کیا تھا۔ کسرا کے اس وقت کے جانشین نے کہا، کیا کہہ رہے ہو بہمن؟ کیا ہم نے اس لشکر کو اس لیے پالا تھا کہ شکست کھا کر ہمارے پاس بھاگ آئے اور ہم ان سپاہیوں اور کمانداروں کو سانڈوں کی طرح پالتے رہیں؟ اگر ان سپاہیوں اور کمانداروں کو سزا دینی ہے تو آج ہی کوچ کا حکم دے دیں۔ بہمن جازویہ نے کہا، اپنے لشکر کی حالت مجھ سے سنیں۔ اس نے اپنے لشکر کی جو کیفیت بیان کی وہ مورخوں اور بعد کے جنگی مبصروں کے الفاظ میں یوں تھی کہ فارس کی اس جنگی طاقت کے پرانے اور تجربہ کار سپاہیوں کی بیشتر نفری مسلمانوں کے ہاتھوں 4-5 جنگوں میں ماری جا چکی ہے، یا جسمانی لحاظ سے معذور بلکہ اپاہج ہو گئی ہے۔ خاصی تعداد جنگی قیدی تھی، اور لشکر کے جو سپاہی اور ان کے کمانڈر بچ گئے تھے وہ ذہنی معذور نظر آتے تھے۔ 3 الفاظ مدینہ، خالد بن ولید اور مسلمان ان کے لیے خوف کا باعث بن گئے تھے۔ وہ فوری طور پر میدان جنگ میں جانے اور لڑنے کے قابل نہیں رہے تھے۔ ان کا جوش اور جذبہ بری طرح مجروح ہوا تھا۔ گھوڑوں میں بھی کمی واقع ہو گئی تھی۔ بہمن جازویہ نے دربار خاص میں بتایا کہ جو عیسائی قبیلے ان کے اتحادی بن کر لڑے تھے ان کی بھی یہی کیفیت ہے۔ مہران بن بہرام نے انہیں عین التمر میں جو دھوکہ دیا تھا اس کی وجہ سے وہ فارس والوں کے ساتھ ملنے سے انکار کر سکتے تھے،
बहमन जाज़ोया ने कहा, फिर भी उन्हें साथ मिला लिया जाएगा, लेकिन अपने लश्कर के लिए हजार जवान आदमियों की भर्ती की जरूरत है। हमें अपने लश्कर में नया खून शामिल करना पड़ेगा। इन जवानों को हम बताएंगे कि मुसलमानों ने उनकी शहनशाही को, उनकी गैरत को और उनके मजहब को ललकारा है। अगर इन्होंने मुसलमानों को सफाए हस्ती से मिटा न दिया तो इन पर जरतुश्त का कहर नाजिल होगा। इनकी जवान और कंवारी बहनों को मुसलमान अपनी लौंडियां बनाएंगे। इतने ज्यादा लश्कर की क्या जरूरत है? मेहरान बिन बहराम ने कहा, इत्तला तो ये मिली है कि हर जगह मुसलमानों की नफरी बराए नाम है। हर शहर और हर कले में हमारे अपने आदमी मौजूद हैं। शहरजाद ने कहा, इस वक्त वो मुसलमानों की मुलाजिमत में हैं, लेकिन उन्हें जब पता चलेगा कि फार्स की फौज ने शहर का मुहासरा किया है तो वो अंदर से कले के दरवाजे खोल देंगे। बहमन जाज़ोया ने शहरजाद की बात पूरी करते हुए कहा, तुम झूठी उम्मीदों के सहारे लड़ाई लड़ना चाहते हो। मुझे इत्तलाएं मिलती रहती हैं, मुसलमान अपने मफ्तू और महकूम लोगों के साथ इतना अच्छा सलूक करते हैं कि उनके साथ कोई आदमी बेवफाई नहीं करता। अगर फातेह अपने मफ्तूह की जवान और हसीन बेटियों की तरफ आंख उठाकर भी न देखे और उसकी इज्जत और अम्वाल को तहफ्फुज दे तो मफ्तूह ऐसे फातेह के साथ कभी बेवफाई नहीं करेगा। शाही खानदान के किसी फर्द ने कहा, न सही, इतने ज्यादा लश्कर की फिर भी जरूरत नहीं। बहमन जाज़ोया ने कहा, ये इन सालारों से पूछें जो मुसलमानों से शिकस्त खाकर आए हैं। मैं तो कहता हूँ कि मुसलमान जितने थोड़े होते हैं उतने ही ज्यादा ताकतवर होते हैं। मैं कोई खतरा मोल नहीं लेना चाहता। ये भी ख्याल रखें कि मुसलमान कलाबंद होंगे, उन्हें जेर करने के लिए हमारे पास 10 गुना नफरी होनी चाहिए। मैं अपनी जवाबी कार्रवाई को फैसला कुन बनाना चाहता हूँ। ये ख्याल भी रखो कि हम एक दिन में मकबूजा शहर मुसलमानों से वापस नहीं ले सकते। मुसलमान जहाँ मुकाबले में जम गए वहाँ हमें महीनों तक बांध लेंगे। इस अरसे में खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु अपने लश्कर के साथ वापस आ सकते हैं। उसके वापस आ जाने से सूरत हाल बिल्कुल ही बदल जाएगी। अगर हमारे लश्कर की नफरी कम हुई तो इस जंग का पासा पलट सकता है। हम लश्कर तैयार करके उसे कई हिस्सों में तकसीम करेंगे और एक ही वक्त हर जगह हमला करेंगे। क्या खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु के खात्मे का कोई इंतजाम नहीं हो सकता? किसरा के जानशीन ने पूछा। बहमन जाज़ोया ने कहा, यह इंतजाम भी मेरे पेश नजर है। देखभाल के लिए मैं तेज रफ्तार घुड़सवार हर तरफ फैला दूंगा। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु जिधर से भी आएंगे मुझे इत्तला मिल जाएगी।